बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान रजन सीर और आज के ब्लॉग में एक बार फिर से आपका खैर मकदम करेंगे। नाज़रीन, आज के ब्लॉग में कुछ आम डेवलपमेंट के ऊपर बात करेंगे। पहले डेवलपमेंट इलेक्शन कमीशन के हवाले से है और इलेक्शन कमीशन ने बाज़ाब्ता तौर पर नोटिस जारी कर दिए हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और फार्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब को कि वो इलेक्शन कमीशन के पास हाज़िर हों और अपना अपना बयान जमा करवाएँ। यकीनी तौर पर उन्होंने जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन के ऊपर जो ताबड़तोड़ हमले किए थे बैक इन 2024 के इलेक्शन के हवाले से, ख़ास करके इमरान खान साहब ने और नवाज शरीफ साहब भी पीछे नहीं रहे थे, इस हवाले से उन्होंने आज ये फैसला जारी किया है कि वो दोनों पर्सनैलिटीज़ जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के रूबरू पेश हों। अब रूबरू पेश होने के बाद क्या ये दोनों पर्सनैलिटीज़ इलेक्शन कमीशन के हाँ आ सकती हैं या नहीं आ सकती? यकीनी तौर पर इसका जवाब नफ़ी में है, क्योंकि इस वक्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब तो मुल्क से बाहर हैं और इमरान खान साहब इस वक्त जो है वो ट्रायल का सामना कर रहे हैं और अडयाला जेल के अंदर इस वक्त वो पाबंद सलासल हैं। अगर आप कहें तो वो मुख्तलिफ़ किस्म के मुकदमात के अंदर इस वक्त जो है वो अंडर ट्रायल हैं, तो यकीनी तौर पर वो भी तो नहीं पेश हो सकते और फिर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी इस वक्त मुल्क से बाहर हैं। ये दोनों पर्सनैलिटीज़ जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के पास तो पेश नहीं हो सकती और 5 नवंबर को उन्होंने जो मदऊ किया हुआ है, क्या इन दोनों पर्सनैलिटीज़ को 5 नवंबर तक आ सकती हैं या फिर नहीं आ सकती, ये आने वाला वक्त बताएगा। 5 नवंबर ही कोई चीज़ डिटरमाइन की जाएगी कि वो उन्होंने इस केस के ऊपर या किस किस तनाज़र में जाकर जो है इस केस की इम्प्लिकेशन को समझा है। और दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर से कुछ आम डेवलपमेंट है कि काजी फायजी साहब के रिटायरमेंट के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यहया आफरीदी साहब जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुतारिक हो चुके हैं। यकीनी तौर पर वो अनप्रिडिक्टेबल की हैसियत से वो बहुत ही ज़्यादा अनप्रिडिक्टिव हो चुके हैं। यकीनी तौर पर आज उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के 6 ऑनरेबल जजेस को बुलाया है और ये वो 6 ऑनरेबल जजेस हैं जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये ख़त लिखा था कि इस्टेब्लिशमेंट इन्वॉल्वमेंट कर रही है, इस्टेब्लिशमेंट जो है वो प्रेशराइज़ कर रही है। तो उस हवाले से उन्होंने उन 6 जजेस के साथ आज बैठ के मुलाकात की है और उनको कहा कि आप अपने आइन के हवाले से और आइन की बालादस्ती के लिए काम करें और उसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशन की सुपरमेसी है उसके हवाले से आप अपना वर्क करें, किसी किस्म की प्रेशर के अंदर ना हो। और इस हवाले से उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास जो है वो 8 नवंबर को बुला दिया गया है कि किस तरीके से हम आइन की प्रैक्टिस को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, किस तरह से जुडिशरी के मामलों को स्मूथ और फ्रिक्वेंटली जो है वो हैंडल कर सकते हैं। इस हवाले से 8 नवंबर को ये आम प्रोसीडिंग होगी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की। और इसके बाद तीसरी आम डेवलपमेंट ये है कि अली अमीन गंडापुर ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अडयाला जेल के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा कि हमने बारहा अटैम्प्ट किया है, हमने बारहा मूवमेंट पुरअमन तरीके से मूवमेंट की है और कोशिश ये की है कि पाकिस्तान के अमन को तबाह ना किया जाए, कोशिश ये की है कि एक दरख्त का पत्ता भी ना टूटे। पुरअमन रहते हुए हमने बार बार ये स्ट्रगल की है कि इमरान खान को किसी तरह से रिलीज़ करवाया जाए। इमरान खान के ऊपर जो फ्रॉड एंड फॉर्सिकल किस्म के मुकदमात हैं उनसे उनको जेल से रिहा करवा दिया जाए, लेकिन अभी तक कुछ डेवलपमेंट नज़र नहीं आई। लेकिन हमने ये डिसाइड किया है कि अब सर के ऊपर कफन बांध के निकलेंगे और इस वक्त इमरान खान को रिलीज़ करवाने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि उनके ऊपर फ्रॉड एंड फॉर्सिकल किस्म के मुकदमात बनाए गए हैं और यकीनी तौर पर ना उनकी हियरिंग हो रही है, ना उनकी प्रोसीडिंग हो रही है और ना ही कोई इस तरह के सबब बन रहे हैं कि जिसकी वजह से इमरान खान साहब को प्रिजन से निकाला जाए। अब डेफिनेटली ये बहुत आम होगा कि किस तरह से अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो इस तरह की पॉलिटिकल मूवमेंट को लेके आएंगे और इसकी वजह से वो हुकूमत को प्रेशराइज़ करके इमरान खान को रिलीज़ करवा देंगे, क्योंकि बारहा अली अमीन गंडापुर साहब ये अटैम्प्ट कर चुके हैं। और इस वजह से कल ही की बात है कि उन्होंने वेलकम टू दी CM हाउस वो प्रिजनर्स जो कि पिछले मूवमेंट के अंदर आए थे, इस्लामाबाद जब डी चौक के अंदर उनका मुजाहरा था तो वहाँ पे आए थे। इस हवाले से जब उन्होंने इस्लामाबाद के ऊपर जो है वो एक अटैम्प्ट करने की कोशिश की थी, एक धरना देने की कोशिश की थी, तो हुकूमत ने क्रैकडाउन करते हुए उनके जो कुछ कारकुनान थे उनको गिरफ्तार कर दिया था। अब पॉलिटिकल मूवमेंट की बात करें तो ये एक अच्छी मूवमेंट थी, नो डाउट अपने राइट्स के लिए आप निकल सकते हैं, लेकिन जब आपकी स्टेट की बेटरमेंट की बात हो, स्टेट की एब्सोल्यूट ऑटोनॉमी की बात हो तो यकीनी तौर पर आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते। अब उस दौरान पाकिस्तान के अंदर आप देख सकते हैं कि SCO हो रही थी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन हो रही थी, पूरी दुनिया के जो ख़ास करके SCO के जो ममालिक हैं वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे और यकीनी तौर पर एक डिप्लोमेटिक टाइज़ की एक बहुत बड़ी कह सकते हैं कि ये पाकिस्तान का एक बस सिमत में पाकिस्तान को लेके जाती।
پاکستان کا ایک اچھا امیج پورٹرے ہو سکتا تھا، لیکن وہاں پہ اس طرح کی ایجیٹیشن نکال کر علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ جو کارکنان تھے وہ تو گرفتار ہو گئے. نو ڈاؤٹ کہ اس کی وجہ سے کوئی اس مومنٹ کی وجہ سے جو ہے وہ اسٹیٹ کو زیادہ نقصان نہیں پہنچ رہا تھا، لیکن یہ ایک اٹیمپٹ غلط تھا، غلط ٹائم کے اوپر غلط اٹیمپٹ تھا، اور جس کی سرزنش بھی کی جانی چاہیے تھی. علی امین گنڈاپور صاحب نے جو ہے ایک اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی، وہ اس میں ان کے کچھ کارکنان جو ہیں وہ گرفتار ہو گئے. اب جس طریقے سے انہوں نے کل ویلکم پارٹی رکھی ہے ان کارکنان کے اعزاز میں کہ جو ریلیز ہو کے دوبارہ سے کے پی کے پہنچے ہیں، اب یقینی طور پر دیکھیں کوئی بھی پولیٹیکل ورکر جو ہے اس کو سیلوٹ کرنا چاہیے، اس کو ٹریبیوٹ بھی پیش کرنا چاہیے کہ وہ ایک پولیٹیکل موو میں ایک اچھے جسٹس کے ساتھ اپنے ملک کی بیٹرمنٹ کے لیے اگر وہ نکلتا ہے سوچتا ہے تو اچھی بات ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کون سی چیز ہے جو یہ ڈٹرمائن کرے گی کہ وہ کارکنان تھے، یا پھر اگر آپ کے بیوروکریٹس ہیں، اگر آپ کے سرکاری ملازم ہیں، تو یقینی طور پر ان کو تو کسی ایجیٹیشن کا حصہ بننے کی اجازت ہی نہیں ہے. ان کے اوپر تو اس طرح کے رول ریگولیشن جو ہے وہ پولیٹیکل رول ریگولیشن تو امپلیمنٹ ہوتے ہی نہیں ہیں. وہ کسی طرح کی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹی یا پھر پولیٹیکل موومنٹ کا حصہ بن ہی نہیں سکتے. تو علی امین گنڈاپور صاحب نے جس طرح کا ایک نیریٹو دیا ہے کل سی ایم کے پی کے ہاؤس کے اندر، تو یقینی طور پر اس سے کہیں نہ کہیں یہ دماغ کے اندر شرکنس آئی ہے کہ سی ایم کے پی کے یہ اسٹیٹ کو کس سائڈ پہ لے کے جانا چاہتے ہیں. یقینی طور پر آپ پروموٹ کریں، آپ اپنے جینوئن پولیٹیکل کارکنان کو آپ موومنٹ کر سکتے ہیں، لیکن جہاں پر آپ کی اسٹیٹ کی ایبسلوٹ اٹانومی کی بات ہو، جہاں پر آپ کی اپنی بیٹرمنٹ کی بات ہو، جہاں پر آپ کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کی بات ہو، وہاں پہ یہ موومنٹ کی جا سکتی ہے اور ایڈمائر بھی کیا جا سکتا ہے پولیٹیکل کارکن کو. لیکن اگر آپ کے پولیٹیکل کارکن نہیں ہیں، وہ فوج کے دستے کے لوگ موجود ہیں، وہ بیوروکریسی کے لوگ موجود ہیں، وہ سرکاری ملازمین ہیں، تو یقینی طور پر ان کو بلا کر اور ایک پولیٹیکل موو کا حصہ بنا کے اس کے بعد ان کو مالے پہنانا اور پھر ان کی پروموشن کرنا، یہ یقینی طور پر میں اس کی کسی صورت میں بھی جو ہے حوصلہ افزائی نہیں کروں گا، بلکہ اس کی حوصلہ شکنی ہونا چاہیے. یقینی طور پر اس سے ایک ملک کے اندر انارکی کی فضا پیدا ہوتی ہے، اور ملک کے باقی صوبوں کے لوگ اور باقی جتنے بھی سرکاری ملازمین ہیں وہ بھی نیکسٹ ٹائم یہ سوچنے کی کوشش کریں گے کہ ہم بھی کسی طرح سے پولیٹیکل موو کا حصہ بنیں، وہاں پہ کنٹریبیوشن دیں. کنٹریبیوشن دینے کے بعد جو ہے گورنمنٹ ہمیں فیسیلیٹیٹ کرے گی، ہمارے رینکس کو انہانس کرے گی. تو یقینی طور پر اس طرح کا اس بات کے اوپر جو ہے وہ حوصلہ شکنی ہونی چاہیے. اور جس طرح کا کے پی کے سی ایم کے پی کے علی امین گنڈاپور صاحب نے جس طریقے کا کل رویہ اختیار کیا، یقینی طور پر یہ قابل افسوس ہے. نہ صرف قابل افسوس ہے بلکہ قابل مذمت بھی ہے. آپ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو جاری رکھ سکتے ہیں، آپ اپنے پولیٹیکل موومنٹ کے لیے آپ نئے طریقے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن وہ طریقہ استعمال نہیں کر سکتے کہ جس کی وجہ سے ہم ملک کے اندر انارکی لے کے آ جائیں، جس کی وجہ سے آپ ملک کے اندر جو ہے ملک کے جو بیوروکریسی اور پولیٹیشینز کا جو کیا نام ہے وہ فرق ہے اس کو آپ زائل کر دیں، اس کو ختم کر دیں. یقین طور پر یہ کام پولیٹیکل کارکنز کا ہے، پولیٹیکل لیڈرانس کا ہے، وہ یہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر ایک سرکاری ملازم وہ یہ موومنٹ اس طرح کے موومنٹ کے اندر اگر وہ پارٹیسپیٹ کرے گا تو یقینی طور پر اس کے جو ڈراسٹک رزلٹ ہوں گے، یا پھر اسٹیٹ کے اندر ایک انارکی کی فضا پیدا ہوگی اور ملک کا جو امن ہے وہ بھی جو ہے وہ متزلزل ہوگا. آج کی اسی ڈیولپمنٹ کے ساتھ مجھے چاہیے اب سے اجازت. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ایک بار پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، فی امان اللہ.